बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। नाज़रीन, हम बात करें पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात की तारीख़ के हवाले से कि इन दोनों ममालिक के माजी के अंदर किस किस्म के ताल्लुकात है। इससे कबल एपिसोड में हमने जिक्र किया कि किस तरह ईरान के अंदर इनकलाब आने को तैयार था, हर तरफ से सदाएं गूंज रही थी। बहरहाल साल 1979 आ जाता है और साल 1979 पूरी दुनिया के अंदर बहुत हैपनिंग का साल कंसिडर होता है। उसकी कुछ चीज़ों की तफसील में मैं जाता हूँ। मिसाल के तौर पे साल 1979 के अंदर इनकलाब बर्पा हो जाता है। इमाम खुमैनी, आयतुल्लाह रूहुल्लाह खुमैनी, जिनको इमाम खुमैनी भी कहा जाता है, वो इक़्तिदार में आ जाते हैं। ईरान के अंदर सुप्रीम लीडर के तौर पर दुनिया के सामने आते हैं। साल 1979 के अंदर सद्दाम हुसैन इराक़ के अंदर आ जाता है और वहाँ का पावरफुल मिलिट्री रूलर बन जाता है। साल 1979 के अंदर सोवियट्स, रशियंस यानी अफ़गानिस्तान पर धावा बोल देते हैं और वहाँ पे एक तवील जंग जो है वो जारी रहती है। साल 1979 के एक साल के बाद ईरान और इराक़ की जंग छिड़ जाती है। साल 1979 के बाद दुनिया के मंजरनामे में, खुसूसन मुस्लिम उम्मा के मंजरनामे में, शिया और सुन्नी तकसीम, शिया और सुन्नी डिवाइड खासी बढ़ने लग जाती है और इसके पीछे बहुत सारे मुहर्रिकात, वजूहात होती हैं, लेकिन मेन वजह ईरान में आने वाला शिया इनकलाब और दूसरी जानिब सऊदी अरब और सद्दाम और उसके जितने नेटवर्क की बाकी इत्तेहादी ममालिक और तंजीमें होती हैं, उनका ताकतवर होना होता है। 1979 में पाकिस्तान में जनरल ज़िया-उल हक बरसरे इक़्तिदार होते हैं। 1977 में वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का तख्ता उलटते हैं और आकर मनसब पर बैठ जाते हैं। जनरल ज़िया एक बहुत ही मुख्तलिफ सोच के इंसान थे। जनरल ज़िया की तसव्वुरात और उनके ख़यालात में और उनकी सोच में, उनके अफ़कार के अंदर इस्लामाइजेशन बहुत ज़्यादा थी। उन्होंने पाकिस्तान के अंदर इस्लामाइजेशन के हवाले से बहुत सा काम किया, जिसमें बहुत सारी चीज़ें थी। मिसाल के तौर पे कुछ चीज़ों का आज मैं आपसे जिक्र करता हूँ, जिसमें शरीयत का नफाज था, हुदूद ऑर्डिनेंस के अंदर कुछ तब्दीलियाँ थी जिसके हवाले से बहुत सारा काम किया गया। पाकिस्तान के अंदर कवानीन कुछ वज़ा किए गए, जज़ा और सज़ा के, संसार करना यानी पत्थर से मारने के कवानीन के हवाले से बहुत सारी चीज़ें और उनका नफाज हुआ। कोड़े मारे जाने के हवाले से बहुत सारी चीज़ें और सज़ाएँ थी जिनकी एग्जीक्यूशन पाकिस्तान में होना शुरू हो गई। 1977 से पहले पाकिस्तान के अंदर वाइन पीने पर कोई सज़ा नहीं मिलती थी, लेकिन 1977 के ऑनवर्ड जब जनरल ज़िया पावर में आ चुके थे तो इसके हवाले से भी लेजिस्लेशन की गई। कैद, कोड़े और जुर्माने समेत की सज़ाएँ इस पर मुख्तस की गई। जना पर संसार और कोड़े मारे जाने दोनों को एग्जीक्यूट किया गया। शादीशुदा और गैर शादीशुदा के लिए तयन किया गया कि कितने उनको कोड़े पड़ेंगे या उनको जो सज़ा मिलेगी संसार की वो किस हद तक मिलेगी। ज़कात और उशर के हवाले से बहुत सारा काम उस वक्त हुआ और उसका नफाज हुआ। 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने पर पाबंदी लागू की गई और अगर उसको कोई मिस करता तो उस हवाले से सख्ती बरती जाती थी। ख़वातीन के हवाले से बहुत सारे कवानीन वज़ा किए गए, जिसके अंदर ख़वातीन का खुसूसन जो ओढ़ना बिछोड़ना, उनका जो लिबास था उसको लेकर, जिसमें उनका पर्दा या जो दीगर वो लिबास ओढ़ती थी, उसके हवाले से पाकिस्तान के अंदर जनरल ज़िया और उनकी कैबिनेट ने खासा काम किया। मदरसों की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी जनरल ज़िया के टेन्योर के अंदर पाकिस्तान के अंदर, और मदरसों के ज़रिए इस्लामाइजेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया गया। ये वही मदरसे हैं जिनकी बाद में बहुत सारी जो रूट्स थी वो जाके मिल गई उन फैक्टर्स के साथ, उन अवामिल के साथ जो बज़रिया रिलीजन पाकिस्तान के अंदर एनार्की फैलाना चाहते थे। बहरहाल इसमें बहुत अच्छे मदरसे और बहुत काम करने वाले ज़बरदस्त मदरसे भी शामिल थे। इसके साथ साथ जब ये सारी सिचुएशन मुल्क भर के अंदर बन गई, इस्लामाइजेशन के हवाले से बहुत ज़्यादा काम होने लगा, तो जो आवाज़ें और सदाएँ गूंजने लगी थी वो जनरल ज़िया-उल हक की इंक्लाइन टूवर्ड्स सऊदीज़ था, या सऊदी इंक्लाइन टूवर्ड्स जनरल ज़िया था, या अमेरिका का आशीर्वाद था सऊदी अरब के ऊपर, और यानी सऊदी अरब के ज़रिए से अमेरिका ऑपरेट कर रहा था पाकिस्तान में बज़रिया बशक्ल जनरल ज़िया-उल हक। जनरल ज़िया-उल हक की पॉलिसीज़, जनरल ज़िया-उल हक की पॉलिसीज़ की एग्जीक्यूशन, अंदाज़ हुक्मरानी, भुट्टो रजीम का ख़ात्मा और आने वाले वक्त के अंदर प्लानिंग एंड पॉलिसी का ज़िक्र आज की तारीख़ के अंदर भी पाकिस्तान के अंदर होता है, और उनके उस वक्त के किए गए फ़ैसलों का खुमियाज़ा और उनके उस वक्त के किए गए बहुत सारे इनिशिएटिव का खुमियाज़ा आज भी हम भुगतते हैं। पाकिस्तान भर के टॉक शोज़, कॉलम, इदारी ख़बरें जनरल ज़िया-उल हक के तब के फ़ैसलों का जिक्र आज भी करती नहीं थकती। जनरल ज़िया-उल हक
پاکستان کے اندر جس قسم کی اسلامائزیشن اور جس قسم کی پلاننگ اینڈ پالیسی لا چکے تھے اس نے بہت زیادہ ڈینٹ پہنچایا آن پرپس، کچھ لوگ کہتے ہیں، شیعہ مائنورٹی کو۔ شیعہ لگ بھگ 25% کے قریب موجود تھے پاکستان کے اندر اس وقت، اور شیعہ کمیونٹی کے گرد گھیرا کافی زیادہ تنگ ہونا شروع ہو گیا۔ اس سلسلے میں مختلف تنظیمیں تھیں جس کو عمل میں لایا گیا، جس میں ایک تنظیم وہ تھی جو اہل تشیع والجماعت کی تھی، پھر اس قسم کی اور تنظیمیں آ گئیں جو کلیم کرتی تھیں کہ ہم اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھتے ہیں، اور ان تنظیموں نے وقت کے گزرنے کے ساتھ ملیٹائزیشن جو ہے اس کی طرف بڑھنا شروع کر دیا، دھڑے بندی ہونا شروع ہو گئی، مختلف مساجد کے اندر، امام بارگاہوں کے اندر، مختلف مقامات کے اندر، مواقعوں کے اوپر بہت سارے ایسے انسیڈنٹس تھے پاکستان میں جو ہونا شروع ہو گئے، جن کے حوالے سے سخت قسم کا کرٹیسزم جو ہے وہ سیم وائسز کی جانب سے اٹھایا جانے لگا۔ جنرل ضیاء الحق کی پالیسیز پوری دنیا کے سامنے آ رہی تھیں، خصوصاً ایران اس کو بہت قریب سے مانیٹر کر رہا تھا۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا 1979 سے آن ورڈ کا یہ ٹینیور تھا، اور 1979 کے جلسے سے پہلے میں نے عرض کیا کہ ٹھیک ایک سال کے بعد ایران اور عراق کی جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ ایران عراق جنگ کے اندر پاکستان کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے۔ عراق غالب ہوتا ہے جنگ کے اندر، وہ طاقت میں زیادہ ہوتا ہے، اس کے پاس امریکہ سمیت دیگر قوتیں، اسرائیل سمیت اور بھی ویسٹرن کنٹریز ہیں جس کی اس کو سپورٹ حاصل ہوتی ہے۔ اس سپورٹ کی بنا پر وہ کافی ہیوی اٹیکس کرتا ہے ایران کے اوپر۔ اس حوالے سے ہماری ویسے ڈیٹیل ویڈیو بھی موجود ہے، اگر آپ اس لنک پہ کلک کریں تو آپ اس کی تفصیل میں جا سکتے ہیں کہ ایران عراق وار کس نہج تک گئی اور اس کے ساتھ ہوا کیا، اور اس کے بعد کیا ہوا، اور اس میں کتنی جانوں کا نقصان ہوا۔ بہرحال اس سارے معاملے کے اندر عراق خاصا حاوی ہوتا ہے ایران کے اوپر۔ پاکستان سے ایکسپیکٹ یہ کیا جاتا ہے کہ پاکستان سپورٹ کرے گا عراق کو، اور عراق کو سپورٹ کی مین وجہ یہ تھی کہ سعودی لابی، امریکی لابی بیہائنڈ آف عراق کی تھی، اور وہ چاہتی تھی کہ ایرانیز کو یہاں پر شکست ہو، جس کے لیے انہوں نے بہت سارا پیسہ بھی دیا، جیسے میں ذکر کر چکا ہوں۔ اب پاکستان اس سے پہلے کئی دہائیاں انجوائے کر چکا تھا ایران کے ساتھ اچھے تعلقات کی، اس کی دوستی کے چرچے اور پرچار دنیا کے اندر تھا۔ ویسے تو جنرل ضیاء براجمان تھے، یہاں پر اقتدار کی کرسی پر بیٹھے تھے، اور انہوں نے سعودی ایجنڈے کا پاکستان کے اندر اطلاق اور اس کے اوپر کام کرنا بہت تیزی سے شروع بھی کر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود پاکستان کے اندر بہت سارے اہم عہدوں پر اور بہت ساری اہم پوزیشنز پر پاکستان کے اندر ایسے بہت سارے افسران، لیڈران، جس میں پولیٹیکل لیڈران بھی شامل تھے، جس میں فوجی افسران بھی شامل تھے، جن کا تعلق ہے، جن کا سینٹیمنٹ جو ہے وہ اہل تشیع کمیونٹی سے بہت اسٹرانگ تھا، بہت اچھا تھا، یا اس سے تعلق رکھتے تھے، اور وہ ایران کے ساتھ اس ماضی کے تعلق کو اور بیکاز آف ہیٹڈ اگینسٹ ایران اور ہیٹڈ اگینسٹ اہل تشیع وہ اس چیز کے اندر کودنا نہیں چاہتے تھے۔ چنانچہ پاکستان نے ایک قسم کا نیوٹرل رول پلے کرنے کی کوشش کی۔ امریکہ یا سعودی عرب یا عرب ممالک کی جانب سے پریشر تو بہت زیادہ آیا، سمیت عراق کے پاکستان پہ، کہ آپ ہمیں کھلم کھلا سپورٹ کریں، لیکن پاکستان نے آفیشیل کوئی ایسی بڑی سٹیٹمنٹس نہیں دی، ایسے کھل کر سامنے نہیں آیا، اور ایران کو کچھ کہے بغیر، ایران کو کچھ انسٹرکٹ کیے بغیر، یا ایران کے حوالے سے اسٹیٹمنٹ دیے بغیر اس وقت کو گزارا۔ غالباً 9 سال تک یہ جنگ جاری رہی۔ اس حوالے سے اور بھی بہت سارے حقائق ہیں جس پر پھر کبھی ہم ویڈیوز بنائیں گے۔ بہرحال اسی اثناء کے اندر سوویت 1979 کے اندر، جیسے میں نے ذکر کیا، وہ بھی حملہ کر دیتے ہیں افغانستان کے اوپر۔ سوویت یا رشین جب حملہ کرتے ہیں تو وہ ظاہر ہے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ لائلٹیز ہوں، اور دنیا ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ لائلٹیز اور ڈس لائلٹیز کھل کر جو ہے وہ سامنے آ جائیں۔ جنگوں میں اکثر ایسے ہی ہوتا ہے۔ پاکستان اور ایران دونوں رشینز کو یہاں سے نکالنے کے حوالے سے کچھ حد تک کام شروع کر دیتے ہیں، اور افغانستان کے دھڑے کا ساتھ دیتے ہیں، جس میں طالبان ایک ظاہر ہے وہاں پر ایک طاقت کے طور پر ہمیشہ سے موجود ہے۔ پاکستان اس کو سپورٹ کرتا ہے۔ ایران طالبان کو اس طرح سپورٹ نہیں کرتا، لیکن جو یہاں پر ازبک، تاجک اور جو بلتی لوگ ہیں ان کو کافی حد تک، یا ان کے جو دھڑے اس سارے عمل کے اندر شریک ہیں، ان کو کافی حد تک ایران سپورٹ کرتا ہے۔